शेरू, अम्मा मैं कल शहर जाना चाहता हूँ राजू के साथ। नायला, क्यों, क्या हुआ, क्या काम आ गया वहाँ पर? शेरू हड़बड़ा कर वो अम्मा, वो राजू की हालांकि बेटी की तबीयत थोड़ी ख़राब है, उसका पता करने जाना है। नायला, बेटा तो इसमें तुम्हारा क्या काम, राजू के माँ बाप चले जाएंगे। शेरू को कोई जवाब नहीं सूझता तो शेरू मायरा की तरफ इल्तिजा भरी नज़रों से देखता है। मायरा समझ जाती है कि बात कुछ और है, शेरू बता नहीं पा रहा। मायरा, अरे बाजी जाने दो ना, होगी कोई बात कि राजू के माँ बाप ना जा पा रहे हों, दोनों दोस्त हैं और जवान हैं, होकर आ जाएंगे। वैसे भी दुनिया देखने दो इसे, अगर पल्लू से बांध कर रखोगी तो दुनिया को कैसे समझेगा। नायला, रहने दो, तू ज़्यादा तरफदारी मत कर। और क्या दुनिया देखेगा, शहर में कैसे कैसे लोग रहते हैं, ये कितना भोला है, किसी ने कुछ कर दिया तो देखा नहीं कैसे नज़रें लगा देते हैं गांव के ही लोग इसे, शहर वाले तो खा ही जाएंगे मेरे चांद से बच्चे को। मायरा, ओहो बाजी, आप ना शेरू को बुद्धू ही बना दोगी, अगर ऐसे ही रहा तो कोई भी इसे बेवकूफ़ बनाकर लूट कर चला जाएगा। मैं कहती हूँ अभी से इसे दुनिया देखने दो, 18 साल का तो हो गया है, क्या सारी उम्र ऐसे ही रखोगी इसे। नायला थोड़ा नाराज़ होते हुए आखिर हाँ कर ही देती है, मगर एक शर्त के साथ, दोपहर तक वापस आना होगा। और शेरू भी हामी भर देता है। अम्मा से इजाज़त मिलने के बाद शेरू ये बात राजू को बताने निकल जाता है। पीछे से नायला मायरा से कहती है, नायला देख छोटी, तेरे कहने पर मैंने इजाज़त तो दे दी है, मगर मेरा दिल नहीं मानता। मायरा, अरे भाजी भरोसा रखो, हमारा बेटा कभी कुछ गलत नहीं करेगा और ना ही उसके साथ कुछ गलत होगा। हमारा प्यार है ना उसकी हिफाजत करने को, आप उसे थोड़ा दुनिया को भी देखने का मौका दो ताकि वो सब समझ सके दुनिया को देखकर। उधर शेरू राजू को मिलने जा ही रहा था कि राजू बाहर ही मिल गया। शेरू, अरे तू बाहर ही रहता है क्या हमेशा, ये घर वालों ने निकाल दिया? राजू, हाँ, तू तो मुझे घर से निकलवाना चाहता है। शेरू, अबे चुप, ड्रामे न कर। अच्छा सुन, मैं बताने आया था कि अम्मा से मंजूरी मिल गई है कल सुबह शहर जाने की। राजू खुशी से उछल कर, वाह अब आएगा मज़ा, अपनी तो निकल पड़ी, कल खूब मस्ती करेंगे। शेरू, यार इतना मत उछल, एक शर्त भी है, दोपहर तक वापस आना है, इसलिए जल्दी निकलना पड़ेगा। राजू, वो बाद में देखेंगे, तू रोक, मैं अभी आया। इतना कहकर राजू भाग जाता है। राजू से मिलकर शेरू घर आ जाता है। हॉल में कोई नहीं था तो शेरू अपने कमरे में चला जाता है। थोड़ी देर में ही मायरा वहाँ आ जाती है। मायरा, क्या चल रहा है, किधर जा रहा है, कल डेट वेट है क्या तेरी किसी के साथ? बता मुझे, मैं तुझे गाइड करूँगी। शेरू शर्मा कर, क्या मामी, आप फिर से टंग खींचने लगी? आपको पता तो है लड़की क्या, मैं तो किसी लड़के से भी बात नहीं करता। मायरा, अरे बुद्धू, यही तो उम्र है, दोस्त बना और गर्लफ्रेंड भी बना, और नहीं तो बुढ़ा होकर बनाएगा। शेरू, मुझे नहीं ज़रूरत किसी की, आप हैं तो सही मेरे पास, मैंने और किसी को क्यों दोस्त बनाना है। मायरा मज़े लेते हुए, अच्छा तो गर्लफ्रेंड भी मुझे ही बना लेगा, बेशरम। शेरू, क्या मामी आप भी, मुझे नहीं चाहिए कोई गर्लफ्रेंड। मायरा, क्यों नहीं चाहिए, ज़िंदगी भर क्या अकेला ही रहना है? शेरू, मैं कहाँ अकेला हूँ, आप सब हैं तो मेरे पास। मायरा, चल ये छोड़, आप बता के कल कहाँ जा रहा है और किसके साथ और क्या करने? शेरू, अच्छा तो आप ये पता लगाने आई हैं? वैसे मैं कल राजू के साथ शहर जा रहा हूँ, उसे सिनेमा देखना है, मेरी बर्थडे की पार्टी देनी है उसे। मायरा, तो जनाब अकेले अकेले पार्टी देते फिरते हैं और हमें पूछते भी नहीं। शेरू, अरे ऐसी बात नहीं, आपको भी दूंगा ना, कल आते वक्त आपके लिए और बाकी सब के लिए कुछ न कुछ लेता आऊँगा, आप बस हुक्म कीजिए। रहने दे, दूसरों को फिल्म दिखाता है और मुझे समोसा खिलाकर सस्ते में निपटाना चाहता है, ऐसे नहीं चलेगा। शेरू, तो बताएं फिर क्या चाहिए? मायरा, मुझे भी फिल्म देखने जाना है, मगर अभी तू राजू के साथ जा, हम फिर किसी दिन चले जाएंगे। शेरू, ठीक है मामी जी, जो हुक्म। उसके बाद और इधर उधर की बातें करने के बाद मायरा अपने रूम में चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ राजू शेरू से मिलकर भागता हुआ स्कूल के पास जाता है किसी से मिलने और कहता है कल वो मेरे साथ सुबह 7 बजे की बस में चलेगा, तुम टाइम से सही जगह पहुंच जाना, और हाँ मेरा काम भी हो जाना है, तुम्हारा तो मैंने कर दिया,
اب اگر میرا کام نہ بنا تو بھول جاؤ سب۔ اتنا کہہ کر دوسرا شخص وہاں سے نکل جاتا ہے اور وہ خوش ہو کر کل کا پلان بنانے لگتا ہے کہ ایسا موقع پھر نہیں ملے گا، کل کسی طرح بھی کر کے اپنا کام کرنا ہوگا۔ صبح شیرو اٹھ کر اپنے روزمرہ کے معمول کے مطابق اکھاڑے میں جاتا ہے، مگر آج وقت سے پہلے آ جاتا ہے کیونکہ آج راجو کے ساتھ شہر جانا تھا۔ گھر آ کر جلدی سے تیار ہوتا ہے۔ نائلہ کو بھی معلوم تھا جلدی جائے گا تو اس کے لیے ناشتہ پہلے سے ہی بنا دیتی ہے۔ ناشتہ کر کے شیرو گھر سے نکلنے کو تیار ہوتا ہے کہ نائلہ اسے اپنے گھر میں بلاتی ہے۔ نائلہ، شیرو یہ لے کچھ پیسے رکھ لے، خالی ہاتھ جائے گا کیا شہر؟ اتنا کہہ کر وہ شیرو کی جیب میں پیسے ڈال دیتی ہے۔ شیرو، اماں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس تو پہلے ہی اتنے پیسے ہیں، میں بھلا کیا کروں گا اتنے پیسوں کا؟ نائلہ، بس چپ کر، جو بول رہی ہوں وہ سن، وہاں جا کر کہیں آوارہ گردی مت کرنا، کسی انجان آدمی سے زیادہ بات نہیں کرنا، نہ کسی سے کچھ لے کر کھانا، اور ہاں اگر وقت ہو تو اپنی خالہ کے یہاں بھی چکر لگانا۔ شیرو، ٹھیک ہے اماں، جو حکم، مگر خالہ کے یہاں نہیں جا پاؤں گا، اگر وہاں گیا تو رات ہو جائے گی آتے آتے۔ نائلہ، اچھا رہنے دینا، مگر ٹائم سے واپس آ جانا۔ شیرو، ٹھیک ہے اماں، اب چلتا ہوں۔ اتنا کہہ کر شیرو کمرے سے نکلتا ہے، تبھی چھوٹی مامی مل جاتی ہے۔ مائرہ، شیرو بات سن، یہ لے کچھ پیسے رکھ لے اور اچھے سے پارٹی دینا اپنے دوستوں کو، کوئی کنجوسی نہیں کرنا۔ یہ کہہ کر وہ شیرو کی جیب میں پیسے ڈال دیتی ہے۔ شیرو، ارے یہ کیا مامی، پہلے ہی اماں نے اتنے پیسے دے دیے ہیں اور میرے پاس اپنے بھی تو ہیں۔ مائرہ، بس پتہ ہے مجھے، پیسے جتنا ہو اچھا ہے، اور ہاں ٹائم سے لوٹ آنا، یہ نہ ہو باجی تیرے پیچھے شہر ہی نہ پہنچ جائے۔ پھر شیرو گھر سے نکل کر راجو کی طرف جانے لگتا ہے تو راجو سامنے سے آتا ہوا نظر آتا ہے اور دونوں دوست بس اسٹاپ کی طرف نکل پڑتے ہیں۔ بس اسٹاپ پر کوئی خاص ہجوم نہیں تھا، بس میں نارمل ہی بھیڑ ہوتی تھی۔ دونوں دوست بس پکڑ لیتے ہیں اور اپنی سیٹ پر بیٹھ جاتے ہیں۔ شیرو کی نظر مہوش پر پڑتی ہے جو آج خوب تیار ہو کر لال شلوار سوٹ میں اپنی سہیلی کے ساتھ بیٹھی تھی۔ ایک پل تو شیرو کی نظر اس پر رک گئی، آج وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ شیرو جانتا تھا کہ مہوش اسے پسند کرتی ہے، مگر شیرو کے دل میں ایسا کچھ نہیں تھا۔ ادھر مہوش بھی شیرو کو دیکھ رہی تھی۔ جب دونوں کی نظریں ملتی ہیں تو دونوں مسکرا دیتے ہیں۔ شیرو، یار راجو، یہ مہوش اتنے صبح کہاں جا رہی ہے تیار ہو کر؟ راجو، دیکھ بھائی، برا مت ماننا، جو بھی بولنا ہو بعد میں بول لینا۔ دراصل میں مہوش کی سہیلی شہناز کو پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بڑے ہاتھ پر جوڑ کر میں نے مہوش کو منایا ہے کہ تو اپنی سالگرہ کی پارٹی دے رہا ہے اور تو نے مہوش کو بھی بلایا ہے اور شہناز کو ساتھ لانے کو کہا ہے۔ تو جانتا ہے اس کا باپ کمینہ اسے گھر سے کہیں باہر نکلنے نہیں دیتا، تو کس طرح مہوش کی مدد سے آج میں اپنے دل کی بات کرنے والا ہوں شہناز سے۔ اب اپنے یار کی خوشی کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ دراصل کل راجو بھاگ کر مہوش کے پاس ہی گیا تھا، اس نے مہوش کی مدد کا سودا کیا تھا شیرو کے ساتھ اس کی سیٹنگ کروانے میں، بدلے میں مہوش راجو کی سیٹنگ شہناز سے کروائے گی۔ شیرو، چپ کمینے، بند کر اپنا ایموشنل ڈرامہ، تو اپنے چکر میں مجھے کیوں پھنسا رہا ہے؟ تجھے پتا ہے نا میں لڑکیوں سے دور رہتا ہوں، اور تو نے میرا نام لے کر مہوش کو بلا لیا۔ کیا تیرے کو نہیں پتا وہ کیسے مجھے دیکھتی ہے؟ اب تو وہ سمجھے گی کہ میں نے اسے بلایا ہے، مطلب میں اسے پسند کرتا ہوں۔ راجو، دیکھ بھائی، اگر وہ تجھے پسند کرتی ہے تو تو بھی اسے پسند کر لے، نہ ویسے بھی اس سے خوبصورت لڑکی پورے گاؤں میں نہیں۔